बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 नवंबर 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब के शाम के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन पहुँच सकें। शामिल करेंगे आज शाम की पहली खबर। इज्तिमाई रहाइश के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई। सऊदी अरब में जद्दा म्यूनसिपलिटी इज्तिमाई रहाइश के हवाले से मुकर्रर ज़वाबित पर अमल दरामद करवा रही है। वज़ारत बल्दियात व दही अमूर ने ज़वाबित मुतल्लिका इदारों के ताउन से जारी किए थे। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपलिटी ने शहर के अंदर और कमिश्नरी के दायरे में सरकारी और प्राइवेट इदारों को हदायत की है कि वो इज्तिमाई रहाइश का प्रोग्राम बनाने से पहले मुकर्रर ज़वाबित ऑनलाइन दरियाफ्त कर लें। जद्दा म्यूनसिपलिटी ने वार्निंग दी कि 1 जनवरी से इज्तिमाई रहाइश के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर तादीबी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। म्यूनसिपलिटी ने बयान में कहा कि इज्तिमाई रहाइश के हवाले से तकनीकी और सेहत ज़वाबित मुकर्रर किए गए हैं। ये सब म्यूनसिपलिटी की वेबसाइट पर मौजूद हैं। इज्तिमाई रहाइश के लिए नए ज़वाबित के इजरा का मकसद रहाइश के मेयार को बुलंद करना और मुलाजमीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है। म्यूनसिपलिटी का कहना था कि तय किया गया है कि सऊदी अरब के किसी भी शहर और किसी भी इलाके में गैर मियारी इज्तिमाई रहाइश पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मक्का के बाज़ारों में रौनकें बहाल होने लगी। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा में तहाइफ फ़रोख्त करने वाली दुकानों की रौनकें बहाल होने लगी हैं। अल अरेबिया के मुताबिक बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन अपने सफ़र को यादगार बनाने के लिए मक्का के बाज़ारों से अपने रिश्तेदारों और अहबाब के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के तहाइफ ख़रीदने का एहतमाम कर रहे हैं। उम्रा ज़ायरीन मक्का के बाज़ारों से बच्चों के लिए खिलौने, मलबूसात, खुशबूयात, जाए नमाज़ें, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी के मॉडल, तस्बीहें, खाना काबा और मकामात मुक़द्दसा के कार्ड खरीद रहे हैं। हज उम्रा खिदमात के माहिर अहमद हलबी ने बताया कि 4 से 18 अक्टूबर तक उम्रे के पहले मरहले के दौरान मक्का में इक़्तिसादी सरगर्मियाँ मान थीं। उम्रा ज़ायरीन बसों के निज़ाम मुलाकात और उम्रा के लिए मुकर्रर वक्त की पाबंदी की वजह से शॉपिंग करने से कासिर थे। वो उम्रा से पहले और उसके बाद भी मस्जिदुल हराम के तरफ बाज़ारों में नहीं जा सकते थे। अहमद हलबी ने बताया कि 18 अक्टूबर से उम्रे का दूसरा मरहला शुरू हुआ तो मक्का के बाज़ारों में रौनकें बहाल होना शुरू हुई हैं। यौमिया उम्रा ज़ायरीन की तादाद 15,000 और नमाजियों की तादाद 40,000 तक पहुँच चुकी है। अच्छी बात यह है कि उम्रा ज़ायरीन बाज़ारों में उम्रा ज़वाबित की पाबंदी कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि 1 नवंबर से उम्रे की बहाली के तीसरे मरहले के आगाज़ पर मस्जिदुल हराम के इतराफ़ तजारती मराकज़ में लोग नज़र आना शुरू हुए। मुकामी शहरी, मुकीम गैर मुल्की और बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन की तादाद और सहूलतों में इजाफ़ा हो गया है। बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन मक्का से तहाइफ ख़रीदने का एहतमाम करते हैं। तजदीद पज़ीर तवानाई से चलने वाला दुनिया का पहला टूरिस्ट प्लांट। बहर अहमद डेवलपमेंट कंपनी ने कहा कि रेड सी प्रोजेक्ट में तजदीद पज़ीर तवानाई इस्तेमाल करने का मुआहदा कर लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक कंपनी ने कहा कि टूरिस्ट मंसूबे में मुख्तलिफ मराकज़ में तजदीद पज़ीर तवानाई के लिए एक्वा पार्क कंपनी के साथ मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं। मुआहदे के मुताबिक मंसूबे के लिए 650 मेगावाट तवानाई पैदा की जाएगी जो माहौल दोस्त के अलावा तजदीद पज़ीर होगी। इसके साथ अब बात होगी सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात से मुतल्लिक। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के बाद हालात मामूल पर आ रहे हैं। इसी तनाज़ुर में इंटरनेशनल फ़्लाइट्स और उम्रा भी बहाल हो चुका है। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामईन ने कुछ मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे हैं जिनको मुतल्लिका महकमों से और कानूनी माहिरीन की मदद से आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। मोहम्मद आदिल का सवाल है, कोरोना वायरस की वजह से आए सफरी पाबंदियों के सबब मैं वक्त मुकर्रर पर सऊदी अरब नहीं आ सका था। मैं ये जानना चाहता हूँ कि कोरोना पाबंदियों के दौरान मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो गया, जिसके बाद नया पासपोर्ट बनवाया। अब सऊदी अरब वापसी के लिए फ़्लाइट बुक करा ली है। क्या मैं नए पासपोर्ट पर सऊदी अरब आ सकता हूँ जबकि नए पासपोर्ट का इंदराज जवाज़ात में नहीं? इस सूरत में क्या क्या किया जाए? बैनुल-अक़वामी सफ़र के लिए वैलिड पासपोर्ट दरकार होता है। आपका तमाम डाटा पुराने पासपोर्ट नंबर पर जवाज़ात के सिस्टम में फीड है, इसलिए आप सऊदी अरब आते वक्त पुराने पासपोर्ट के साथ नया पासपोर्ट अटैच कर दें। एयरपोर्ट पर दोनों पासपोर्ट काउंटर पर दिखाएं, जिससे आपकी एंट्री हो जाएगी।
اگر ایئرپورٹ پر کاؤنٹر والا ہی نئے پاسپورٹ کی انٹری کر دیتا ہے تو بہتر ہے، بصورت دیگر آپ کو نئے پاسپورٹ کا ڈیٹا جوازات کے سسٹم میں فیڈ کرانا ہوگا، جسے عربی میں نقل معلومات کہتے ہیں۔ نقل معلومات کے لیے آپ خود جوازات نہیں جا سکتے، بلکہ آپ کی کمپنی، کفیل یا پاسپورٹ انٹری کرانے کے لیے ان کا جو آپ کا بندہ ہوگا وہ جا کر کروائے گا۔ بعض حالات میں ابشر سسٹم نقل معلومات سے نہیں ہوتی، اس کے لیے کمپنی کا نمائندہ جو قانونی طور پر جوازات جانے کا حامل ہو وہی اس کو کروا سکتا ہے۔ عبدالجبار نے پوچھا تھا، میری اہلیہ خروج عہدہ پر گئی تھی، کووڈ کی وجہ سے وہ نہیں آ سکیں، اس دوران ہمارے ہاں بچے کی ولادت ہو گئی۔ اب معلوم یہ کرنا ہے کہ اہلیہ کا خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کر لی ہے، مگر نومولود کے لیے کیا کیا جائے؟ سب سے پہلے آپ نومولود بچے کا پاسپورٹ بنوائیں، اس کے بعد دیگر دستاویزات جس میں پیدائشی سرٹیفکیٹ اور والد اور والدہ کے پاسپورٹ کی کاپی بھی شامل ہو، اس کے ہمراہ سعودی سفارت خانے یا قونصلیٹ سے رجوع کریں، جہاں سے نومولود کے لیے ویزا جاری کیا جائے گا، جس کی بنیاد پر آپ کی اہلیہ بچے کے ساتھ سعودی عرب آ سکتی ہیں۔ سعودی عرب پہنچنے کے بعد بچے کا اقامہ نکلوانے کی کارروائی کی جائے، جس کے لیے محکمہ جوازات سے رجوع کر کے دیگر معاملات مکمل کیے جا سکتے ہیں۔ ہنا بطول پوچھتی ہیں، سعودی عرب کے لیے گیسٹ ویزے کب سے شروع ہوں گے؟ سعودی عرب کے وزارت حج عمرہ کی جانب سے عمرہ ضیافہ کے نام سے منصوبہ جاری کیا گیا تھا، جس کا مقصد سعودی عرب میں غیر ملکیوں کو اپنے عزیز و اقارب کو عمرہ پر بلانے کی خصوصی سہولت دینا تھی۔ 90 دن کے لیے آپ کسی بھی اپنے عزیز کو سعودی عرب بلا سکتے تھے۔ ایک دفعہ ایک سال کے اندر 3 سے 5 لوگوں کو آپ بلا سکتے تھے۔ اس میں یہ ویزا فی الحال ابھی اس کے بارے میں کووڈ کی وجہ سے ابھی مزید پیش رفت نہیں ہو پائی۔ اس کے بارے میں جیسے ہی پیش رفت ہوگی وہ ہم آپ کو اپنے انفو ٹی وی چینل میں ضرور بتائیں گے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں، مکہ مکرمہ میں گاڑیوں کے شو روم ایکیشیا منتقل کرنے کا منصوبہ۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے شہر بھر میں گاڑیوں کے شو روم کو ایکیشیا منتقل کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مکہ مکرمہ ریجن میونسپلٹی کے ترجمان راد الشریف نے کہا کہ الیکیشیا میں نئی موٹر سٹی قائم کی گئی ہے۔ گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل نے گزشتہ ماہ اس کا افتتاح کیا تھا۔ یہ 45 لاکھ مربع میٹر سے زیادہ بڑے رقبے میں قائم کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا، الیکیشیا موٹر سٹی میں گاڑیوں سے تعلق رکھنے والے مختلف کاروبار ایک جگہ اکٹھا کرنے کا منصوبہ ہے۔ سعودی عرب صحرائی ٹڈی دل کے حملے سے محفوظ۔ سعودی عرب میں وزارت ماحولیات، پانی و زراعت نے کہا کہ سعودی عرب صحرائی ٹڈی دل کے حملے سے محفوظ ہو گیا ہے۔ یمن سے آنے والے ٹڈی دل پر قابو پا لیا گیا۔ جازان کا شمالی علاقہ جزوی طور پر ٹڈی دل سے متاثر ہوا تھا، تاہم اکتوبر تک سارے علاقے کو ٹڈی دل سے صاف کر دیا گیا۔ مختلف ملکوں سے اسلحے کی خریداری کا آپشن موجود ہے۔ الجبیر۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ عادل الجبیر نے جنگ یمن کی وجہ سے اسلحے کی برآمد کی پابندی سے متعلق جرمنی کی تجویز پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب کے پاس کئی ملکوں سے اسلحہ خریدنے کا آپشن موجود ہے، جرمن ہتھیار اس کی مجبوری نہیں ہے۔ بارک میں ایس او پیز کی خلاف ورزی پر معروف تجارتی مرکز بند کر دیا گیا۔ بار کمشنری کی میونسپلٹی نے ایس او پیز اور بلدیہ کے ضوابط کی خلاف ورزی پر شہر کا معروف تجارتی مرکز بند کرا دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بلدیہ نے کہا کہ تفتیشی ٹیموں کے معمول کے دورے کے دوران مذکورہ مرکز کا دورہ کیا گیا تھا۔ مرکز میں صحت ضوابط اور ایس او پیز کی متعدد خلاف ورزیاں ریکارڈ کرنے کے علاوہ بلدیہ کا لائسنس نہیں تھا۔ تفتیشی ٹیموں نے مرکز کو سیل کر دیا، انتظامیہ کے خلاف جرمانے عائد کیے گئے اور مالکان کو متعلقہ اداروں سے رجوع کرنے کی ہدایات کر دی گئیں۔ یہ ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔